बबलू गैलेक्सी पान एंड कूल पॉइंट। हमारे यहाँ पान और कई बेहतरीन कंपनियों के ठंडे मशरूबात, सिर्फ इतना ही नहीं साथ ही कुछ और भी, जैसे कई नामवर कंपनियों की आला हथकड़ियाँ, इसी के साथ कई शोहरत याफ्ता कंपनियों के नामवर इत्र और परफ्यूम भी हमारे यहाँ दस्तयाब हैं। बबलू गैलेक्सी पान एंड कूल पॉइंट, हमारा पता सुलेमानी चौक, अतीक कमाल ऑफिस के बिल्कुल सामने, मालेगांव। एक बार जरूर तशरीफ लाइए। आज के इस प्रोग्राम के सदर मोहतरम हमारे सरपरस्त अलहाज शीशा साहब, अब्दुल माजिद, राजू गाइड, रियाज अहमद, सिकंदर, सुहेल मास्टर, हाफिज़ अब्दुल्ला और सलीम हसन पेंटर और इस महल्ले के तमाम ही जिम्मेदारान तंजीमों और इदारों से ताल्लुक़ रखने वाले अहबाब, सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन का मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ताला ने ये काम देने का फैसला फरमाया और मुझे इसकी तौफीक अता फरमाई। शहर के अंदर बेशुमार काम, उन कामों की ज़रूरत जब महसूस की जाती है और उसकी तरफ लोगों की तवज्जो होती है तो काम की कोई ना कोई शक्ल बनती है। मैं इस एरिए में आया था तो अब्दुल करीम कर्मा और इदारे अशरफ के कई जिम्मेदारान ने यहीं पर इस बात का तकाजा किया था कि ये जो बाब अशरफ बना हुआ है ये बहुत बड़ी शख्सियत की तरफ मंसूब है। इसके ऊपर एक शेर लिखा है कि यूं तर्क सल्तनत के तर्क ने सुल्तान बना दिया। आज से 600-650 साल पहले हमारे मुल्क को हिंदुस्तान के अंदर सिकना का तख्त व ताज छोड़ करके यहाँ के रहने वालों की हिदायत और रहनुमाई के लिए तशरीफ़ लाने वाली शख्सियत की तरफ ये गेट मंसूब है। उनकी आमद से हिंदुस्तान को और हिंदुस्तान में रहने वालों को जो ईमान, हिदायत और इल्म व अमल की रोशनी मिली, आज हिंदुस्तान में और ख़ास तौर पर हमारे शहर मालेगांव में उन बुजुर्ग शख्सियत से अक़ीदत, मोहब्बत और दिली लगाव रखने वालों की एक बड़ी तादाद है और उसी अक़ीदत के इजहार के लिए ये बाब अशरफ की तामीर हुई थी और बरसों से रंग रोगन के लिए लोग महसूस कर रहे थे कि इसका रंग रोगन होना चाहिए। मेरे आने पर उन लोगों ने तकाजा किया तो मैंने उसी वक्त कहा कि रबीउल अव्वल से पहले ये काम मुकम्मल हो जाए तो मैं करवाने के लिए तैयार। उस वक्त सलीम हसन पेंटर, अब्दुल करीम कर्मा और इदारे अशरफ के जिम्मेदारान मौजूद थे। ये तय हुआ कि अभी अगर जो है सरकारी दरबारी अगर हम फंड का इंतज़ार करेंगे तो साल 6 महीना इसी में निकल जाएगा। ज़ाती खर्चे से इसको करवाएंगे तो ही ये 2-4 दिन में काम हो सकेगा और हमने इरादा किया, हिम्मत की, साथियों ने हमारा ताउन किया। अल्हम्दुलिल्लाह रबीउल अव्वल से पहले 11 रबीउल अव्वल को ये कलर और लाइटिंग वगैरह का सब काम अल्लाह के फजल व करम से हो गया। मैं अब्दुल करीम कर्मा का, इदारे अशरफ के तमाम ही लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि ये काम अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। और इस तरह के छोटे मोटे काम शहर में बहुत सारे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि हमने लोगों के दरमियान इस बात का वादा किया था कि आप हमें चुन कर दो, हम इस शहर का नाक नक्शा बदलेंगे। 2 साल का अरसा गुजर जाने के बाद 3 साल के अरसे में हमने इस शहर का नाक नक्शा बदलने के लिए अपने ईमानदारी के साथ कोशिश की। कहते हैं अस्सायु मिन्नी वल इत्मामु मिनल्लाह, कोशिश करना अपना काम है और कामों की तकमील अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल कब्ज़े कुदरत में है। हमने कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरे शहर में छोटे बड़े 20 काम हो रहे हैं जो अल्लाह के फजल करम से हो रहे हैं। किसी शायर ने कहा था कि दुआ बहार की मांगी तो इतने फूल खिले, कहीं जगह न रही मेरे आशियाने। नामुसाइद हालात के बावजूद अल्लाह का फजल करम है, हमें फंड मिला और हमने काम किया। आज भी एक 20 करोड़ रुपए के लगभग काम काज है जो शहर में होना है।
اور انشاءاللہ الیکشن سے پہلے ہماری کوشش ہوگی کہ جلدی سے جلدی وہ سارے کام ہو جائیں اور شہریان کو جو بارش کے دنوں میں تکلیف ہوئی تھی اس تکلیف سے ان کو نجات مل سکے. میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں, اس کے بعد احباب کا شکر گزار ہوں. آج ایک چھوٹا سا کام تھا, اللہ کے فضل و کرم سے ہو گیا. بہت بہت شکریہ. ہمارے سلسلے کے لیے انہوں نے بہت ہی بڑا کام کیا ہے. ہم تا حیات مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب کے شکر گزار رہے. حافظ عبداللہ صاحب کا استقبال کیا جائے گا. ماجد حاجی صاحب کا استقبال کیا جائے گا. آج کی اس باوقار استقبالیہ تقریب کے صدر محترم اور دیگر معززین شہر, جیسا کہ شہریان اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ سن 2019 میں ودھان سبھا کا الیکشن ہوا. الیکشن ہونے کے بعد 6 مہینہ حکومت التوا کا شکار تھی. کسی صورت حکومت نہیں بن پا رہی. بمشکل حکومت بننے کے بعد 2 سال کورونا کا پیریڈ آ گیا. یہ ایسے حالات تھے کہ صرف شہر مالیگاؤں نہیں, ضلع ناسک نہیں, ریاست مہاراشٹر نہیں, ملک ہندوستان نہیں, پوری دنیا میں تمام کام رکے ہوئے اور کہیں بھی کسی بھی قسم کا کام یا سماجی سرگرمی انجام نہیں دی جا رہی تھی. سبھی کچھ متاثر تھا. مختصر بتانے کا مطلب یہ کہ رکن اسمبلی حضرت مولانا مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب کو 3 سال کا پیریڈ ملا کام کرنے کا, لیکن الحمدللہ اتنے قلیل وقت میں بھی انہوں نے شہر کے چاروں سمت تو کام دیے. آج جو ان کی کانسٹیٹنسی نہیں ہے, آؤٹر میں بھی انہوں نے کام کیا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ان 3 سالوں کا موازنہ اگر 35 سالوں سے کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں 35 سالوں میں اتنا کام نہیں ہوا جو ان 3 سالوں میں حضرت مولانا مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب نے کیا ہے. کچھ لوگ ان کے کاموں کو دوربین لگا کر ڈھونڈ رہے ہیں. میں ان لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ دوربین مت لگائیے, صرف سیاسی اینک اتار لیجیے. آپ کو پورے شہر میں حضرت مولانا مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب کے ہی کام نظر آئیں گے, اور ان کا کام اتنا پائیدار اور مضبوط ہوتا ہے کہ اگر کوئی نابینا بھی ان کی بنائی ہوئی سڑک سے گزرتا ہے تو اسے محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ حضرت مولانا مفتی محمد اسماعیل قاسمی صاحب کی بنائی ہوئی سڑک ہے. تو آپ لوگ دوربین لگا کر مت دیکھیے, آپ لوگ صرف سیاسی اینک اتار لیجیے. آپ کو پورے شہر میں ان کا ہی کام نظر آئے گا, اور انشاءاللہ اللہ پاک نے اور مزید وقت انہیں دیا تو میں سمجھتا ہوں پورے شہر کا ناک نقشہ بدل دیں گے. وہ کام کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں, تعمیری ذہنیت ہے ان کی. آج جو باب اشرف گیٹ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے, یہ بھی الحمدللہ ان کے ہی مرہون منت رنگ و روغن کیا گیا ہے. میں اہلیان رسول پورہ کی جانب سے, حسامت پورہ کی جانب سے اور اطراف کے ساکنان کی جانب سے میں ان کا بے حد ممنون و مشکور و شکر گزار ہوں, اور آئندہ ٹرموں میں بھی وہ اسی طرح کام کرتے رہیں گے, میں ایسی امید کرتا ہوں. السلام علیکم. دیکھیے, صدر میں کام کرنے کے لیے صرف 2 الفاظ بولنا پڑا تھا. عبدالکریم کرما نے کہا کہ یار ہم کو نئے کلر کروانا ہے. مجھے دیکھو وقت کم ہے, اگر آپ کسی کو اگر دے دیں گے ذمہ داری تو کر دیں گے, تو بولے یار اپنے کام کرتے حضرت کو بلا کر کچھ طریقے سے ان کو بولیں گے اپنے ذاتی خرچے سے کر دیں گے, چلیں گے. فنڈ کے تعلق سے لگے گا, ٹائم پاس ہو جائے گا. تو اپنے ذاتی خرچے سے انہوں نے حامی بھر دی, اور فوراً یہ اسی کہ مجھے سکندر بھائی نے فوراً کلر دلوا کر کام شروع کر دیا. اور انہوں نے کہا جتنا اچھے سے اچھا کلر آپ استعمال کر سکتے ہو آپ لگائیے. تو میں نے اگر 300 روپے والا کلر ہے تو میں نے 600 روپے والا اچھے سے اچھا کلر لیا, تاکہ یہ 20 سال ٹچ سے مست نہیں ہوگا. جب بھی آپ دیکھو گے تو اسی طریقے سے آپ کو دکھے گا. اس کی وجہ یہ ہے نا کہ مجھے سمجھتا ہے کہ پائیدار چیز کون سی ہے اور کمزور کون سی ہے, اور نسبتی کام ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس کا ثواب اور ان کی نیکیاں ہم کو ملتی رہے. اس کے لیے میں اپنی خوشی سے جو دیے میں نے رکھ لیا, اس لیے کہ یار یہ سلسلے کا کام ہے. بس اتنا ہی بولنا چاہوں گا. ताज रोप एंड प्लास्टिक, हमारे यहाँ
पानी भरने के लिए कई किस्म की नली, साथ ही मॉप, वाइपर, प्लास्टिक खराटा, साथ ही कुकर, मिक्सर, पानी की बोतल, टिफिन, कप, सासर, प्लास्टिक की कुर्सियां, खास होटल, शादी ब्याह के लिए बिकट 2 से 3 साल गारंटी के साथ। इसी के साथ कैरेट, प्लास्टिक टब, किंग्स कंपनी के तमाम प्लास्टिक के अशिया की 1 साल से लेकर 5 साल तक गारंटी के साथ, जैसे मिल्टन, सेलो, ब्रोसिल, नयासा, ऑरेंज एंड महाराजा कंपनी के होम अप्लायंसेस, गाला, क्लीनिंग वेयर। इसी के साथ हमारी दूसरी शॉप, दूसरी ब्रांच, जहां हर टाइप की रस्सियां, सिक्कर, ताड़पत्री, ग्रीन नेट, साथ ही शेतकरी भाइयों के लिए घर घुटी होटल आइटम्स, खास दुकानदारों के लिए गारंटी के साथ तमाम आइटम्स होलसेल व रिटेल कीमत में हमारा वक्त दस्तयाब हैं। हमारी पहली शॉप का पता शिवाजी टाउन हॉल के आगे फत्तू हकीम से पहले मालेगांव। दूसरी ब्रांच का पता गुल बाजार किला पुलिस स्टेशन के पास मालेगांव। एक बार जरूर तशरीफ लाइए। बेहतरीन क्वालिटी, मुनासिब दाम, बेहतरीन काम। हमारी शॉप का नाम ताज रोप एंड प्लास्टिक याद रहे।